10 सफर मुजफ्फर जुमात मुबारक के दिन सूरत कोसर और दरूद पाक के इस खास अमल के बेशुमार रूहानी और दुनियावी फवाइद हैं। जब कलाम इलाही की बरकत और सदके का सवाब आपस में मिलते हैं तो इसके बहुत ज्यादा और खैरत अंगेज और मोजज़ाती फवाइद जाहिर होते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज हम बात करेंगे 10 सफर मुजफ्फर जुमातुल मुबारक के दिन कुरानी सूरत दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत के बारे में और इस बाबरकत दिन दुआओं की कबूलियत के इम्कानात कैसे बढ़ जाते हैं, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे दिली गुजारिश है, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में एक मर्तबा अल्लाहु अकबर जरूर लिखते जाएं ताकि नेकियों और दुआओं में आपका नाम शामिल हो जाए। जुमातुल मुबारक के दिन सूरतुल कौसर, जो कि कुरान मजीद की सबसे छोटी लेकिन फजीलत और बरकत के लिहाज से एक निहायत ताकतवर सूरत है। इस सूरत को पढ़ने से रिज्क में बेपनाह वुसअत आती है, मुख्ताजी खत्म हो जाती है और अल्लाह तबारक व तआला की गैबी मदद शामिल हाल होती है। जुमातुल मुबारक के बाबरकत दिन चावलों के दानों पर सूरतुल कौसर और दरूद पाक का अमल रिज़्क की बंदिश तोड़ने, घर में खैर और बरकत लाने के लिए एक इंतहाई मुजर्रब और आजमूदा अमल है। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस बाबरकत अमल के करने से आपको बहुत ज्यादा फायदे होंगे, जिनमें से चंद का मैं आपके साथ जिक्र करती हूँ। नंबर 1, इस बाबरकत दिन सूरतुल कौसर और दरूद पाक को रूहानी तरीके से पढ़ने से रिज्क में बेपनाह वुसअत होती है, बेपनाह बरकत आती है। इस अमल की बरकत से रिज्क के बंद दरवाजे खुल जाते हैं और हर तरह की तंगी दूर हो जाती है और घर में कभी फाका नहीं आता। नंबर 2, कर्ज से निजात मिलती है और अल्लाह की गैबी मदद नसीब होती है। अगर कोई शख्स शदीद कर्ज में डूबा हो और कर्ज की अदायगी का रास्ता नजर न आ रहा हो, इस वजीफे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला गैब से ऐसे असबाब पैदा फरमाता है कि बाआसानी कर्ज उतर जाता है। नंबर 3, बलाओं और मुसीबतों से हिफाजत में आप रहते हैं। जब आप दम किए हुए चावलों को परिंदों, चुंटियों या अल्लाह की किसी दूसरी महलूक को खिलाते हैं तो ये एक बेहतरीन सदका बन जाता है। जैसा कि सदका बलाओं को टालता है, सदका हर काम में बरकत लाता है और सदका करने से घर में आने वाली मुसीबतें जड़ से खत्म हो जाती हैं और बंदा नजरे बद, जादू टूने, आसेब से महफूज रहता है और अचानक आने वाली मुसीबतें दूर हो जाती हैं। नंबर 4, कारोबार और रोजगार में बेपनाह बरकतें होती हैं। अगर कारोबार में मुसलसल नुकसान हो रहा है, गाहक नहीं आते या मुलाजमत मिलने में रुकावटें हैं, तो इस बाबरकत अमल से तमाम कारोबारी और रिस्क की बंदिशें टूट जाएंगी। इसके अलावा घर में अमन, मोहब्बत और सुकून लाने के लिए भी ये अमल, ये वजीफा बेहद मुजर्रब और ताकतवर है। अगर आप दम किए हुए चावलों को पकाकर घर वालों को खिलाते हैं तो इसकी बरकत से घर के अफराद के दरमियान मोहब्बत, इत्तफाक और इत्तेहाद पैदा होता है। इसके अलावा अगर मियाँ बीवी, भाई बहनों के रोजमर्रा के झगड़े खत्म करने हैं तो ये अमल झगड़ों को खत्म करने और दिली सुकून अता करने के लिए बेहद मुजर्रब और ताकतवर है। इसके अलावा दुआओं की फौरी कबूलियत हो जाती है। दुआ किसी भी किस्म की होती है, हाजत किसी भी किस्म की हो सकती है। जुमातुल मुबारक के इस बाबरकत दिन एक खास घड़ी होती है, जिस घड़ी में रब ताला से जो मांगा जाए फौरन अता फरमाता है। नमाजे असर के फौरन बाद इस अमल को, इस जिक्र पाक को पढ़ने और इस जिक्र पाक को पढ़ने से रब ताला एक ऐसी ताकत अता करेगा जिसकी बरकत से आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। इस अमल के फौरन बाद सच्चे दिल से मांगी गई हर जायज दुआ बारगाह इलाही में शर्फ़े कबूलियत का मुकाम पाएगी। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, सबसे जो आखिरी फायदा आपको मिलेगा वो है बीमारियों से शिफा। सदके और कलामे इलाही की तासीर से जस्मानी और रूहानी बीमारियों से शिफाएं मिलती हैं। बिलखुसूस अगर इन चावलों को पकाकर मरीज को खिलाया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला मरीज के जिस्म के जड़ जड़ से बीमारियों को बाहर निकालेगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, ये थे बहुत सारे फायदे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अब आपसे गुजारिश है, अमल को ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा, समझिएगा और इसी तरतीब से अमल कीजिएगा। आपने आज जुमातुल मुबारक के दिन नमाज़े असर अदा करने के फौरन बाद उसी जगह बैठकर एक मुट्ठी भर चावल लेने हैं,
آپ آدھا کلو چاول بھی لے سکتے ہیں، 1 کلو چاول بھی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے چرند پرند کو چاول ڈالنے ہیں تو پھر آپ نے 1 مٹھی بھر لینے ہیں، اور اگر آپ نے پکا کر اپنے گھر والوں کو کھلانے ہیں پیار محبت اور سکون کے لیے، یا پھر میاں بیوی کے لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے، یا بیماریوں سے شفاؤں کے لیے، اگر آپ نے پکا کر اپنے گھر والوں کو کھلانے ہیں تو پھر آپ نے 1 کلو چاول ضرور لینے ہیں۔ چاولوں کو آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے، چاہے کسی برتن میں ڈال لیں یا شاپر میں ہی ڈال لیں، لیکن جائے نماز پر اپنے سامنے رکھ لیں اور 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے نماز عصر ادا کرنے کے فوراً بعد۔ جب 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں پھر 100 مرتبہ یقین کامل کے ساتھ پورے دھیان اور توجہ کے ساتھ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی نہیں آتا تو چھوٹے سے چھوٹا درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لیں، اتنا ہی کافی ہے۔ اور اگر درود ابراہیمی آتا ہے تو کوشش کریں 100 مرتبہ جمعۃ المبارک کے دن درود ابراہیمی ضرور پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد صرف 41 مرتبہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے بما بسم اللہ شریف۔ درمیان میں اگر بسم اللہ پڑھنی بھول جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں، ویسے بھولنے والی بات تو نہیں ہے، دھیان کے ساتھ اگر پڑھا جائے گا تو کبھی بھی نہیں آپ بھولیں گے۔ بما بسم اللہ شریف کے آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، چاولوں پر پھونک مار دینی ہے، اپنے اوپر بھی پھونک مار دینی ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعائیں کرنی ہیں، التجائیں کرنی ہیں۔ اب ان چاولوں میں سے آپ نے کچھ چاول لے کے پرندوں کو ڈال دینے ہیں، چونٹیوں کے لیے اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دیں، کسی کچی جگہ پہ ڈال دیں، صحن میں ڈال دیں، جہاں سے چرند پرند کبوتر وغیرہ بآسانی کھا سکیں، چونٹیاں بآسانی کھا سکیں۔ آپ نے وہاں پہ یہ چاولوں کو ڈال دینا ہے، کیونکہ صدقہ 1000 بلاؤں کو ٹالتا ہے، اور صدقہ کرنے سے اللہ کے فضل و کرم سے گھر میں برکت ہوتی ہے، رزق میں وسعت ہوتی ہے، بلائیں ٹل جاتی ہیں، اور ہر طرح کی معاشی تنگی دور ہو جاتی ہے، تنگ دستیاں دور ہوتی ہیں، غربتیں ختم ہوتی ہیں، قرضوں سے نجات ملتی ہے، جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا۔ تو آپ نے 1 مٹھی بھر چاول پرندوں کے لیے صدقہ کر دینے ہیں، اور جو دوسرے چاول ہیں وہ آپ نے پکا کر خود بھی کھانے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی کھلانے ہیں، چاہے آپ وائٹ چاول بنا لیں، چاہے آپ میٹھے چاول بنا لیں، خود بھی کھائیں، اپنے گھر والوں کو کھلائیں۔ انشاءاللہ بفضل خدا اس کے ریزلٹ، اس کے نتائج آپ 3 جمعۃ المبارک کے دن میں ہی دیکھیں گے۔ صرف ہفتے میں 1 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے، جمعہ کے دن، اور اس کے نتائج، اس کے جو فوائد ہیں وہ آپ کو فوراً نظر آئیں گے، اور ہر جائز مقصد کے لیے، ہر جائز حاجت کو پورا کروانے کے لیے اس ذکر پاک کو کر کے جو ہی آپ ہاتھوں کو اٹھائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر پریشانی کو دور کرے گا، ہر دعا قبول فرمائے گا۔ اور یاد رکھیے گا، پڑھائی کے دوران اپنا سارا دھیان اللہ کی ذات پر رکھیں، اپنا سارا دھیان اپنے ذکر پر رکھیں، دنیا کے کاموں کی طرف نہ رکھیں، اور وظیفے کے فوراً بعد رو رو کر گر گرا کر اللہ سے دعا کریں۔ انشاءاللہ بفضل خدا رب تعالی ہر نیک مقصد میں آپ کو ضرور کامیابی و کامرانی عطا فرمائے گا۔ اس بابرکت عمل کو آپ خود بھی کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ، جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ تمام لوگ اس عمل سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔